जिस हाल में जीना मुश्किल हो उस हाल में जीना मर्दी है। हमारे जिस्म जख्मों से जोर सही, तुम अपने शिकस्ता तीर गिनो, खुद अहले तरकश बोलेंगे ये बाजी किसने हारी है, ये बाजी हक की बाजी है, ये बाजी तुम ही हारोगे। घर घर से मुजाहिद निकलेगा, तुम कितने मुजाहिद मारोगे। उस शख्स की कहानी हम नहीं भूल सकते जो घोड़े पे बैठ के अल्लाह के नाम की दावत देते हुए आगे बढ़ा, आगे दलदल आ गई, जमीन खत्म हो गई तो घोड़े की बागें खींच लेता है और कहता है मालिक मेरे जज्बे तो जवां थे, तेरी जमीन ही खत्म हो गई। उस पे इकबाल ने कहा था दी अजाने कभी यूरोप के कलीसाओं में, कभी अफ्रीका के तपते सहराओं में, दश्त तो दश्त दरिया भी न छोड़े हमने, बहरे जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े। 13वीं सदी का जब आगाज हुआ तो दुनिया में मजमूई तौर पर उम्मत मुसलमा एक नाजुक दौर से गुजर रही थी। इसी असना में दुनिया के नक्शे पर एक नई सल्तनत उभरना शुरू हुई। चंगेज खान की क़यादत में मंगोलिया से ताल्लुक रखने वाली एक खूंखार फौज ने जब अपनी सल्तनत की तोसी के लिए दूसरे इलाकों पर जलगार की तो वो एक तरफ मशरकी यूरोप से बढ़ते हुए वस्ती यूरोप तक पहुंचे तो दूसरी तरफ साइबेरिया, बड़े सगीर, चीन और खित्ता फारिस तक अपनी ताकत का लोहा मनवाने में जल्द कामयाब हुए। मंगोल फौजों ने जुल्म और बर्बरियत की जो दास्तानें रकम की वो रहती दुनिया तक अपनी मिसाल आप हैं। मंगोलों के मजालिम के आगे दुनिया की तमाम बड़ी सल्तनतें दम तोड़ रही थीं। दूसरी तरफ सल्तनत ख्वारिज़्म ने खुरासान, ईरान, शाम और इराक में आले सल्जूक के बेशतर मकबूजात को फतह कर लिया था। उस वक्त इनकी कुव्वत ओजे शबाब पर थी। चंगेज खानी तूफान ने अपनी तमाम होलनाकियों के साथ सल्तनत ख्वारिज़्म का रुख किया और इसको पाश पाश कर डाला। इस सल्तनत की तबाही के बाद वहां पर मौजूद तुर्क कबीले किसी महफूज जगह की तलाश में हिजरत करने लगे। इनमें ज्यादातर कबीले चरवाहे और खाना बदोश थे। जहां सरसब्ज इलाका और पानी नजर आया खैमा गाड़ कर डेरा डाल लिया। इन तुर्क कबीलों में से बाज ईरान और शाम पहुंचे जबकि कुछ ने मिस्र की जानिब हिजरत की। इन तुर्क कबीलों में से एक कबीले का नाम काई कबीला था। काई कबीला बाकी कबीलों से कुछ बड़ा और ताकतवर था। ये निहायत जंगजू कबीला था। इस कबीले के सरदार सुलेमान शाह थे। काई कबीला सुलेमान शाह की सरबराही में अपने वतन खुरासान को छोड़कर मुख्तलिफ मुल्कों में घूमता हुआ शाम की तरफ जा रहा था। इसी असना में दरिया फरात अबूर करते हुए सरदार सुलेमान शाह डूब गए और जांबाज ना हो सके। सुलेमान शाह के 4 बेटे थे, सुंगुर तकीन, गुंदोगदो, अट्टगरल और दूंदार। सुलेमान शाह की वफात के बाद काई कबीला मुंतशिर हो गया। सुंगुर तकीन और गुंदोगदो अपने अहले खाना और बहुत से साथियों के हमरा अहलत चले गए। जो लोग बच गए उन्होंने अट्टगरल गाजी को अपनी शुजाअत और बहादुरी की वजह से काई कबीले का सरदार चुन लिया। अट्टगरल गाजी निहायत बहादुर, निडर और जंगजू शख्सियत के हामिल थे। आप अपने कबीले का दिफा करना खूब जानते थे, लिहाजा आप अपने छोटे भाई दुंदार और तकरीबन 420 घरानों पर मुश्तमिल लोगों के हमरा एशिया कूचक की तरफ रवाना हुए और सल्जूकी सल्तनत में दाखिल हो गए। सल्जूकी सल्तनत के उस वक्त के हुक्मरान सुल्तान अलाउद्दीन कैकोबत अव्वल थे, जो अपने अदल इंसाफ की वजह से बहुत शोहरत रखते थे। अट्टगरल गाजी जब अपने कबीले के हमरा सुल्तान अलाउद्दीन के जेर साया पनाह लेने के लिए पाया तख्त कुनिया की तरफ जा रहे थे तो रास्ते में अंतरा के करीब अट्टगरल गाजी को 2 फौजें मसरूफ़े जंग नजर आईं। अट्टगरल गाजी किसी फरीक से वाकिफ न थे, लेकिन ये देख करके इनमें से एक तादाद के लिहाज से कमजोर और दूसरा कवि है, अपने सवारों के मुख्तसर दस्ता के साथ जिनकी मजमूई तादाद सिर्फ 444 थी, कमजोर फरीक की हमायत के लिए बढ़े और अपने इन थोड़े सिपाहियों के साथ मुखालिफ फौज पर अचानक और बहुत तेज हमला कर दिया। मुखालिफ फौज डर गई और समझी कि इनको कहीं से मदद मिल गई है और ये फौज जीते जीते हार मान गई। बाद में मालूम हुआ कि अट्टगरल गाजी ने जिस फौज का साथ दिया ये सल्जूकी सुल्तान
علاؤ الدین کی فوج تھی۔ مخالف فوج کے بارے میں اختلاف پایا جاتا ہے، بعض کے نزدیک وہ بازنطینی عیسائی فوج تھی اور اکثر کے مطابق وہ تاتاری تھے۔ سلطان علاؤ الدین ارطغرل غازی کی بہادری سے بہت خوش ہوئے اور آپ کے قبیلے کو اپنی سلطنت میں انکارا کے قریب کراچا ٹاک کا علاقہ دیا۔ یہ ایک پہاڑی علاقہ تھا، کائی قبیلہ یہیں آباد ہو گیا۔ یہ کہا جاتا ہے کہ سلطان علاؤ الدین نے یہ علاقہ اس لیے کائی قبیلہ کو دیا تھا تاکہ بازنطینیوں کی طرف سے کسی بھی حملہ سے بچا جا سکے اور سلجوقی سلطنت کی سرحد اس طرف سے محفوظ ہو جائے۔ سلطان نے ان کو اجازت دی کہ سرحد کے ساتھ ساتھ علاقوں کو فتح کریں اور ان کو سلطنت میں شامل کریں۔ یہ علاقہ بازنطینی عیسائی سلطنت کے بالکل ساتھ جڑا ہوا تھا۔ ارطغرل غازی نے کچھ ہی عرصہ میں اپنی شجاعت اور بہادری کا سکہ بٹھا دیا۔ کچھ عرصہ بعد ارطغرل غازی کو سلطان کی طرف سے سوغوت شہر بھی دے دیا گیا۔ ان فتوحات کا نتیجہ یہ ہوا کہ باقی بہت سے ترک قبائل بھی ارطغرل غازی کے ساتھ مل گئے اور انہیں اپنا سردار تسلیم کر لیا۔ اس طرح ارطغرل غازی کی قوت روز بروز بڑھتی گئی اور ان کا اقتدار گرد و پیش کے علاقوں میں قائم ہونے لگا۔ سلطان علاؤ الدین کے لیے ایک جاگیردار کا اس طرح قوت اور اقتدار حاصل کر لینا تشویش کا باعث ہوتا، لیکن ایشیائے کوچک میں دولت سلجوقیہ اندرونی اختلال اور امراء کی بغاوتوں کے سبب زوال کی آخری منزل میں تھی۔ اگرچہ کونیا میں سلاجقہ روم کی قدیم شان و شوکت اب بھی نمایاں تھی، تاہم حکومت کا دائرہ بہت محدود رہ گیا تھا۔ ایک طرف تاتاریوں نے کئی علاقوں پر قبضہ کر لیا تھا تو دوسری طرف عیسائیوں نے قدیم بازنطینی صوبوں کے اکثر حصے واپس لے لیے تھے۔ اس کے علاوہ متعدد سلجوقی سرداروں نے خود مختار حکومتیں قائم کر لی تھیں۔ سرحدی علاقوں میں جنگ کا سلسلہ عموماً جاری رہتا تھا اور تاتاری حملوں کا خطرہ کبھی دور نہیں ہوتا تھا۔ ایسی حالت میں ارطغرل جیسے دلیر سردار اور نائب کے فتوحات سے علاؤ الدین کو بجائے تشویش کے ایک گونا اطمینان نصیب ہوا اور اس نے ارطغرل غازی کو مزید انعامات عطا کیے۔ چنانچہ جب جنیشہر اور بھروسہ کے درمیان ایک جنگ میں ارطغرل غازی نے سلطان علاؤ الدین کے نائب کی حیثیت سے تاتاریوں اور بازنطینیوں کی ایک متحدہ فوج کو شکست دی تو سلطان نے اس کا صلہ میں اس کے شہر کو بھی ارطغرل غازی کی جاگیر میں دے دیا اور پوری جاگیر کا نام سلطانونی رکھا۔ نیز ارطغرل غازی کو اپنے ہراول دستے کا سپہ سالار مقرر کیا۔ اس وسیع علاقے میں بکثرت چراگاہوں اور زرخیز زمینوں کے علاوہ متعدد قلعے بھی تھے، لیکن سلطانونی کے اکثر حصوں پر خود سر امیروں کا قبضہ تھا اور اس جاگیر پر اپنا تسلط قائم کرنے کے لیے ارطغرل غازی اور ان کے بعد ان کے بیٹے عثمان غازی کو مدتوں جنگ کرنی پڑی۔ 1281 اور بعض کے نزدیک 1288 میں ارطغرل غازی نے 90 سال کی عمر میں انتقال کیا۔ ارطغرل غازی کی زوجہ حلیمہ خاتون سلجوقی شہزادے غیاث الدین مسعود ثانی کی بیٹی تھیں۔ حلیمہ خاتون کے بدن سے ارطغرل غازی کے 3 بیٹے قندوز، سابجے اور عثمان پیدا ہوئے۔ ارطغرل غازی کی وفات کے بعد آپ کے جانشین آپ کے سب سے چھوٹے بیٹے عثمان غازی تھے۔ عثمان غازی بھی اپنے والد کی طرح پکے مسلمان، بہادر اور حوصلہ مند تھے۔ انہوں نے بھی فتوحات کا سلسلہ جاری رکھا۔ 1299 میں سلجوقی سلطنت بالکل ختم ہو گئی۔ عثمان غازی نے اپنی تمام مفتوح علاقوں میں اپنی خود مختار حکومت کا اعلان کر دیا۔ یوں سلجوقی سلطنت سے علیحدہ عثمانی سلطنت قائم ہوئی اور دنیا کے نقشے پر عثمانی سلطنت کا سورج طلوع ہوا، جو تقریباً 650 سال تک چمکتا رہا۔ ارطغرل غازی کو سوغوت میں دفن کیا گیا۔ آپ کے بیٹے عثمان غازی نے وہاں ایک مسجد بھی تعمیر کروائی۔ ارطغرل غازی کا موجودہ مقبرہ سلطان عبد الحمید ثانی کے دور میں دوبارہ تعمیر کیا گیا۔ 1998 میں ترکمانستان کے دارالحکومت اشک آباد میں آپ کے اعزاز میں ارطغرل غازی مسجد تعمیر کی گئی۔